पंजाब असम्बली का इजलास आज सुबह 11:30 बजे शुरू होगा। पंजाब इमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू 1122 से मुतालिक सवालात आज के एजेंडे में शामिल। इजलास में अमन व अमान और महंगाई पर अमूमी बहस होगी। ईद उल फित्र 31 मार्च को होने का इम्कान। मजहबी त्यौहार पर 3 छुट्टियों का भी ऐलान। डायरेक्टर महकमा मौसमियात अब्दुल अजीज के मुताबिक 30 मार्च बरोज इतवार को शिवाल का चांद नजर आने का कवी इम्कान है। ईद के रोज मौसम जुज़वी अबरआलूद रहेगा। 31 मार्च से 2 अप्रैल तक तातीलात का नोटिफिकेशन भी जारी। विफाकी मुलाजिमीन हफ्ता और इतवार की छुट्टियां मिलाकर 5 तातीलात इंजॉय करेंगे। वासा में करोड़ों रुपए की बेज़ाब्तगियां। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक ज़ाब्तगियों को आया कर दिया गया। तरक्याती कामों के दौरान जदीद मशीनरी का इस्तेमाल करने के बजाय कवानीन को पामाल किया गया। वासा की बद इंतजामी की वजह से ज़मीन की खुदाई के लिए जदीद मशीनरी इस्तेमाल नहीं की गई। वासा लाहौर ने मुख्तलिफ अमलाक से एक्वाफायर और सीवरेज की रिकवरी ना की। वासा ने कमेटी को रिकवरी की यकीन दहानी करवाई। कत्ल का वाक़या ताख़ीर से पुलिस को रिपोर्ट करने का फ़ायदा मुल्ज़िम को होगा। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार अकबर अली डोगर ने कानूनी नुक्ता तय कर दिया। कत्ल का वाक़या रात 9 बजे पेश आया। पुलिस को 2 घंटे 15 मिनट की ताख़ीर से इतला दी गई। आरटीएस बिठाकर नालायकों, नाअहलों और चोरों को इक़्तिदार में लाया गया। आज फिर एक गिरोह मुल्क के खिलाफ साजिश कर रहा है। 190 बिलियन पाउंड का हिसाब मांगो तो इंसानी हकूक खतरे में पड़ जाते हैं। सवाल पूछो तो कहते हैं केपी को दहशतगर्दी से निमटने के लिए पैसे नहीं मिलते। सूबा नहीं चलता तो अली मीन गंडापुर इस्तीफा दें। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। पंजाब को तवानाई के मामले में खुद कफील बनाने की तैयारियां शुरू। पंजाब एनर्जी एफिशिएंसी एंड कंजर्वेशन एजेंसी एक्ट 2025 पंजाब असम्बली में पेश। एजेंसी पंजाब में तवानाई के बहरान से निमटने के लिए काम करेगी। सनतों, तिजारती मराकज़ और सरकारी इमारतों का तवानाई ऑडिट कराने का इख्तियार भी होगा। नई बनने वाली एजेंसी की तफसीलात लाहौर न्यूज़ ने हासिल कर ली। एजेंसी पंजाब में तवानाई के बहरान से निमटने के लिए काम करेगी। बिजली के इस्तेमाल को खुदकार तरीके से कंट्रोल किया जाएगा। पंजाब हुकूमत मास ट्रांजिट सिस्टम को मुनाफा बख्श बनाने के लिए खातिर ख्वाह इकदाम न कर सकी। महकमा ट्रांसपोर्ट की तमाम तर प्लानिंग के बावजूद इश्तिहारी मुहिम की मद में आमदन न हो सकी। सिस्टम से अब तक नॉन फेयर रेवेन्यू की मद में सिर्फ 1 करोड़ 50 लाख रुपए आमदन हुई। मास ट्रांजिट के नॉन फेयर रेवेन्यू से मुतालिक दिए गए तमाम ठेके मनसूख किए गए। वर्कर्स वेलफेयर फंड का कंट्रीब्यूशन जमा करने की जिम्मेदारी सोशल सिक्योरिटी को देने का फैसला। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी और वर्कर्स वेलफेयर फंड में 27 अरब का तनाज़ा हल न हुआ। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने WWF के लिए 27 अरब की कंट्रीब्यूशन जमा की। कई सालों बाद कंट्रीब्यूशन की रकम WWF को ना मिली। कानून में तरमीम पंजाब असम्बली से होगी। असातिज़ा को तनख्वाहों पर 25% रिबेट मिलने की सहूलत मुयस्सर नहीं। FBR ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया। FBR के मुताबिक इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के शेड्यूल 3 के पार्ट 3 को निकाल देने के बाद असातिज़ा 25% रिबेट के अहल नहीं। मुख्तलिफ जामियात के असातिज़ा ने FBR से वज़ाहत तलब की थी। चीफ मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम में अप्लाई करने का आज आखिरी रोज। लैपटॉप के लिए अब तक 2.5 लाख से ज़ायद तलबा रजिस्ट्रेशन करवा चुके। वजीर तालीम राना सिकंदर का कहना था जदीद लैपटॉप के ख्वाहिशमंद BS के तलबा ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। स्कीम के तहत 1,10,000 तलबा में जदीद तरीन लैपटॉप तकसीम किए जाएंगे। मेरिट इंटरमीडिएट के नंबर्स की बुनियाद पर मुतय्यन किया जाएगा। स्कूलों में शजरकारी मुहिम गैर मौसर। महकमा स्कूल एजुकेशन की हिदायत के बावजूद अक्सर स्कूलों में पौधे ना लगाए गए। असातिज़ा को पौधे लगाने की जिम्मेदारी दी गई। महकमा स्कूल एजुकेशन ने स्कूलों से शजरकारी मुहिम का रिकॉर्ड तलब कर लिया।
ہر سکول متعلقہ ایجوکیشن اتھارٹی کو ریکارڈ بھجوائے گا۔ پاکستان بزنس فورم کی وزارت خزانہ کو بجٹ تجاویز 2025 اور 26 ارسال، ٹیکس نیٹ کو بڑھانے، انڈسٹری کا فروغ سمیت دیگر تجاویز شامل۔ فائلرز کے لیے ایڈوانس ٹیکس سلیب میں کمی واقع کی جائے۔ بجٹ میں مقامی کپاس پر 18% سیل ٹیکس فی الفور ختم کیا جائے۔ بڑے تاجر پر ماہانہ 20,000، چھوٹے تاجر پر 10,000 ٹیکس لگانے کی تجویز۔ پاکستان بزنس فورم کا کہنا تھا تعمیراتی شعبہ کو بجٹ میں سہولت دی جائے تاکہ معیشت میں گروتھ آ سکے۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مسافروں کی سخت سکریننگ کا عمل جاری۔ 3 ماہ کے دوران 4,202 مسافروں کو جعلی اور مشتبہ دستاویزات پر آف لوڈ کیا گیا۔ جعلی دستاویزات کی بنیاد پر 14 مسافروں کو گرفتار کیا گیا۔ پنجاب پولیس کو مطلوب 14 ملزمان کی بیرون ملک فرار کی کوشش ناکام بنائی گئی۔ لیسکو کی جانب سے اسپورٹ یونٹس کی کارکردگی رپورٹ جاری۔ اب تک کی کارروائیوں کے دوران 2,01,355 مقامات پر بجلی چوری پکڑی گئی۔ 1,83,151 ملزمان کے خلاف مقدمات درج، 51,271 ملزمان گرفتار۔ ملزمان کو ڈیٹیکشن بل کی مد میں 20,92,26,251 یونٹس چارج کیے گئے۔ محکمہ زراعت کے تحت پلانٹ فار پاکستان کا جامع ایکشن پلان تیار۔ فیلڈ فارمیشنز کے ذریعے کاشتکاروں کو شجرکاری بارے آگاہی کی فراہمی جاری۔ سیکرٹری زراعت پنجاب افتخار علی صاحب کی زیر صدارت اجلاس۔ تمام فارمیشنز کو پلانٹ فار پاکستان کے تحت اہداف سونپ دیے۔ کسان کارڈ ہولڈرز کا کاشتکاروں کو بھی شجرکاری کی اہمیت بارے آگاہی دی جا رہی ہے۔ صوبائی وزیر قانون سہیب احمد برت کی زیر صدارت اجلاس۔ ٹورزم اتھارٹی کی قانون سازی کے حوالے سے بات چیت۔ ورلڈ سٹی اتھارٹی کے قوانین پر بھی غور کیا گیا۔ صوبائی وزیر کی اتھارٹی کے ایکٹ اور قانون سازی پر مزید کام کرنے کی ہدایت۔ اتھارٹی کے خدوخال، فنانشل اور آپریشن طریقہ کار پر بات چیت کی گئی۔ صوبائی وزیر شافع حسین کی زیر صدارت اجلاس۔ محکمہ اوقاف و مذہبی امور کے سالانہ ترقیاتی پروگرام کے تحت جاری ترقیاتی اسکیموں کا جائزہ لیا۔ سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری کی ترقیاتی اسکیموں پر پیش رفت پر بارے بریفنگ۔ چودھری شافع حسین کا کہنا تھا ترقیاتی اسکیموں کی بر وقت معیاری اور شفاف تکمیل یقینی بنائی جائے۔ ترقیاتی اسکیموں کی بر وقت تکمیل کے لیے فالو اپ جاری رکھا جائے۔ پی ٹی آئی کی 22 مارچ کو مینار پاکستان جلسے کی اجازت کی درخواست پر سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر سمیت دیگر سے جواب طلب کر لیا۔ پی ٹی آئی 22 مارچ کو جلسہ کرنا چاہتی ہے۔ آئین اور قانون بھی جلسے جلوس کی اجازت دیتا ہے۔ درخواست میں موقف۔ عدالت نے درخواست پر مزید سماعت آج تک ملتوی کر دی۔ جسٹس فاروق حیدر نے کیس کی سماعت کی۔ ڈیپٹی کمشنر موسیٰ رضا کی زیر صدارت اجلاس۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کا جائزہ لیا۔ تحصیل نشتر اور تحصیل رائے میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ۔ ڈی سی کہتے ہیں کہ پروگرام کے تحت جاری اسکیموں کو ٹائم لائن کے مطابق مکمل کیا جائے۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کا ہر ماہ جائزہ اجلاس منعقد کیا جائے۔ ڈی جی ایل ڈی اے کی زیر صدارت پلاننگ اینڈ ڈیزائن کمیٹی کا اجلاس۔ طاہر فاروق نے پیش کردہ کیسز کا قوانین کے مطابق جائزہ لیا۔ پیٹرول پمپ، تعلیمی ادارے، کوچنگ سینٹر اور دیگر کیسز کا جائزہ اور منظوری دی گئی۔ ڈی جی طاہر فاروق کا کہنا تھا تعلیمی اداروں کے کیسز پیش کرنے سے قبل تمام ایس او پیز کا ازسر نو جائزہ لیا جائے۔ شہر میں غیر قانونی کمرشل استعمال والی املاک سے پلنٹی کا حصول یقینی بنایا جائے۔ سی ایم فری وائی فائی کا دائرہ کار مزید وسیع۔ لاہور میں 200 سے بڑھا کر 230 مقامات پر فری وائی فائی سروس کی فراہمی۔ فری وائی فائی سروس کو جدید ٹیکنالوجی وائی فائی 6 پر منتقل کر دیا گیا۔ ترجمان سیف سٹیز کے مطابق فری وائی فائی سروس کا دائرہ کار جلد پنجاب بھر تک پھیلایا جائے گا۔